السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 8th क्लास के लिए सब्जेक्ट उर्दू टॉपिक चंद खलाबत औरतें जो हम कंटिन्यू पढ़ रहे हैं. आज हम पढ़ेंगे कल्पना ने करनाल के टैगोर बाल निकेतन पब्लिक स्कूल से इब्तदाई तालीम हासिल की. 1982 में पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज चंडीगढ़ से एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में ग्रेजुएशन करने के बाद आला तालीम के लिए वो अमेरिका चली गई. वहाँ उन्होंने 1984 में टेक्सास यूनिवर्सिटी से एरोस्पेस इंजीनियरिंग में पोस्ट ग्रेजुएशन की. इसी मौसम में 1988 में उन्होंने कोलोराडो यूनिवर्सिटी से पीएचडी की डिग्री हासिल की. 1984 में अपने हवाई ट्रेनर जिया पेरे हैरिसन से शादी करके उन्होंने अमेरिका की शहरियत हासिल कर ली. इसके बाद कल्पना के दिल में खलाई परवत का ख्याल आया. चनाच 1988 में वो अमेरिका के नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन के तहकीकाती मरकज से वाबस्ता हो गई. बाद में इन्हें कैलिफोर्निया की एक कंपनी में बहसीत नायब सदर और तहकीकाती साइंसदान के तौर पर काम करने के लिए चुना गया. उन्होंने अहम मौजूदात तहकीकी काम किया. कल्पना की तहकीक से मुतासिर होकर नासा ने 1994 में इन्हें खलाई सफर तरबियत के लिए मुंतखब किया. 1997 में कल्पना को पहली बार अमेरिकी खलाई एजेंसी नासा के स्पेस शटल के जरिए खला में जाने का मौका मिला. जमीन से 65 लाख मील की बुलंदी पर खला में 376 घंटे और 34 मिनट गुजारने के बाद वो 5 दिसंबर 1997 को वापस लौटी. इस वक्त के वजीर आजम मिस्टर इंद्र कुमार गुजराल ने फोन पर इनसे बात करते हुए जब इकबाल के इस मिसरे की याद दिलाई कि सितारों से आगे जहां और भी है, तो कल्पना ने जवाब दिया कि हाँ, मैंने ये सुना था, लेकिन आज अपनी आंखों से ये देख रही हूँ. कल्पना चावला दूसरी बार 16 जनवरी 2003 को अमेरिकी खलाई शटल कोलंबिया के जरिए 6 दीगर खलाबाजों के साथ खला में गई. इनके साथ एक अमेरिकी खातून लारेल भी थी. खला में 16 दिन रुकने और 80 से ज्यादा तजुर्बा करने के बाद इनकी वापसी हुई थी. लेकिन 1 फरवरी 2003 को जमीन पर उतरने से महज 16 मिनट पहले इनका शटल कोलंबिया 3600 किलोमीटर की बुलंदी पर आसमान से किसी हादसे का शिकार हो गया. इसमें मौजूद 7 खलाबाजों की मौत हो गई. कल्पना ने अपने उस कौल को सच कर दिखाया कि मैं खलाई मिशन के लिए बनी हूँ और इसी के लिए मरूंगी. इनकी अजीम कुर्बानी हमेशा याद रखी जाएगी. तो ये कल्पना चावला पर जिंदगी मज कामयाबी हासिल खलाई सफरच. टैगोर बाल निकेतन पब्लिक स्कूल मज कर इब्तदाई तालीम हासिल. 1962 मज कर पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज मज कर चंडीगढ़ मज एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग मज ग्रेजुएशन पे गई नेबर अमेरिका. तब कर आला तालीम हासिल कर टेक्सास यूनिवर्सिटी मज 1964 मज कर ग्रेजुएशन. तो अथ मजमूनस मज यानी एरोस्पेस इंजीनियरिंग मज कर कोलोराडो यूनिवर्सिटी मज कर पीएचडी डिग्री. तो पे कर 1964 मज पन हवाई ट्रेनर हवाई ट्रेनर जिया पेरिसन कर खानदर. तो गई इस पे अमेरिकी शहरत हासिल सिटीजनशिप यानी बने पे अमेरिकी सिटीजनशिप गई हासिल. अमेरिकी शहरी बने ये अम पद. मगर इसके बाद कल्पना के दिल में खलाई परवाज का ख्याल आया. अम पद गो अम से दिलस मज कि बह कर स्पेस मज खलास मज कर बह परवाज. तो 1968 मज अमेरिका मज नेशनल एरोनॉटिकल एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन ये नासा वन नासा नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन के तहकीकाती मरकज से वाबस्ता हो गई. नासा दुनिया मज एरोनॉटिकल स्पेस फील्ड अहम मुकाम हासिल. तो अत मज गई अत सदी वाबस्त.
تو تم پتہ گئی کیلیفورنیا کی ایک کمپنی مز گئی بہت سی نائب صدر تو تحقیقاتی سائنسدان طور پر گئی تت آئی سارنہ تو تت کر کی اہم موضوعات پہ کی تحقیقاتی کامہ کلپنا سن تحقیق تحقیق کر کر لگن سان ناسا گو متاثر ام سن یہ کارکردگی وچھت تو کر 1993 مز یہ خلائی سفر خاطر تربیت خاطر کر منتخب 1997 کر کلپنا گۄڈنِچ پھر امریکی خلائی ایجنسی ناسا اس سپیس شٹل ذریعہ گئی امس موقع خلاس میں گھنک زمین پہ 65 کلومیٹر تھود خلاس مز روز یہ 372 گھنٹن تو 34 منٹن واپس آئی 15 دسمبر 1997 مز تم وقت اس انڈیا وزیر اعلیٰ مسٹر اندر کمار گجرال تو تم کر امس فون پہ کت پہ علامہ اقبال سند بولس ام شعروں کی مصریات کے ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے تو کلپنا نے جواب دیا کہ ہاں میں نے یہ سنا تھا لیکن آج اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہوں کہ یہ ہر آسمان پہ پرواز کرا امو بن سوری وچمت کہ اس تارک دنیا تارک دنیا نبر تہ دنیا سان زمین نبر تہ دنیا آ مے سے وچ علامہ اقبال شعر آز ہسا وچ مے پنہ اچھو تک گو امیک یہ بوزن کور مے تو دویمہ پھر آئی سارن 16 جنوری 2003 مز خلائی شٹل کولمبیا ناؤک شٹل بیٚیہِ 6 خلا بعد اخ خاتون تہِ تس مز لارین تو گئی 10 دہن خلاس مز تت کر 60 کھت علاوہ تجربہ فروری 2003 مز ییٚلہِ واپس پن باقین کریو ممبرن ست باقی شٹل مز ممبر سائنٹسٹ خلا باز محض 10 منٹ لگا تمن زمین تام واتنس اہد شٹل کولمبیا 3600 کلومیٹر بلندی پہ زمین نش تھوٚد تو یہ گو ایک حٲدثُک شکار تو ات مز موجود ساری خلا باز 7 تو کلپنا چاولہ ہیتھ گئی حٲدثُک شکار تو مود کلپنا نے اپنے اس قول کو سچ کر دکھایا کلپنا یل دنیا گئی میں خواب سوچمت کہ بہ گھس خلائی سفرس خاطر ژارنہ بہ گژھا تتھ منٛز گژھِ میون فیلڈ بنُن پتہٕ کوٚر أمۍ پننہِ محنتہٕ سۭتۍ پوٗرٕ تہٕ یُس یہِ ونان ٲس کہِ مےٚ ہسا چھُ بہٕ ہسا چھَس خلٲئی مشنہٕ خٲطرٕ آمٕژ بناونہٕ بہٕ چھَس بنیٛامٕژ خلٲئی مشنہٕ خٲطرٕ تہٕ اسی کے لیے میں مروں گی تہٕ یُس یہِ خواب اوس یہِ کوٚر أمۍ پوٗرٕ تہٕ یُس یہِ عظیٖم قۄربٲنی ہمیشہِ روزِ یاد یُس أمۍ خلٲئی سفرٕ خٲطرٕ پنٕنۍ زندگی کوٗتاہ محنت کٔر أمۍ اتھ خلٲئی سفرٕ خٲطرٕ تہٕ لاسٹ پٮ۪ٹھ گٔے یہِ کامیاب پننِس مشنہٕ منٛز ییٚمِس زندگی ہُنٛد مقصد اوس تہٕ یِتھ پٲٹھۍ گوٚو یہِ یُس اَسہِ یہِ کلپنا چاولہ سٕنٛز یہِ بایو ڈاٹا اوس بایوگرافی کیٛاہ اوس سورُے کمپلیٖٹ تہٕ کینٛہہ اہم چیٖز یَتھ منٛز اَسہِ لٔگۍ پتہ کہِ أمۍ کَتہِ پوٚر کَتھ پٮ۪ٹھ کِتھ پٲٹھۍ گٔے امریٖکی شہریت حٲصِل تہٕ علامہ اقبال سُنٛد شعرس کِتھ پٲٹھۍ دیُت اندر کمار گجرالس جواب تہٕ وٕچھ کینٛہہ الفاظات پرواز اور اَسہِ اوترٕ پرواز گوٚو اُڑان ذرایع گوٚو ذریعہ کی جمع یا وسیلہ یَتھ وَنان چھِ أسۍ کُنہِ ذریعہ کائنات گوٚو دنیا سیارہ یَتھ وَنان پلینٹ گردش کرنے والا ستارہ حدود گو حد کی جمع آلات گو اوزار یا آلہ کی جمع خلا باز خلا میں سفر کرنے والا مہم گو دشوار کام یا بھاری کام ترقی یافتہ گو ترقی پایا ہوا یمو ترقی آسہِ کٔرمٕژ تعاون گو مدد متوسط گو اوسط درجہ کا یا درمیانی درجہ کا انشاءاللہ صبح لیکھو کینٛہہ سوال تہٕ گژھِ کمپلیٖٹ اَسہِ یہِ اکھ چیپٹر السلام علیکم